अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम डॉक्टर सलीम ख़ान मरवत है और मैं आप लोगों के सामने रोज़ाना किसी न किसी मौजू पर आप लोगों से बात करता हूँ। आज मुझे थोड़ा सा फ़ारिग टाइम मिला तो मेरे जहन में एक और मौजू था जिस पे मैं आप लोगों से बात करना चाह रहा था। तो मैंने सोचा कि घर जाने से पहले मैं आप लोगों से इस मौजू पे भी बात कर लूँ। ये मौजू बड़ा ज़रूरी है, बहुत अहम है और अगरचे सोसाइटी में स्टैटिस्टिकली इतना कॉमन नहीं है, इसकी स्टैटिस्टिक्स एक्चुअली अवेलेबल नहीं है, इस पे इतनी रिसर्च नहीं की गई, इसको अक्सर मुख्तलिफ़ बीमारियों के साथ मिक्स कर दिया जाता है या लोगों की आदत समझ के इसको इग्नोर कर दिया जाता है। तो ये टॉपिक है शख्सियती बीमारियों में से एक शख्सियती बीमारी जिसे नार्सिसिस्टिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर कहते हैं या नरगिसियत इसे कहते हैं। नरगिसियत की शख्सी बीमारी यानी एक शख्स अपने आप को दूसरे लोगों से बरतर समझता है। इस पे अब मैं आगे आपसे बात करता हूँ। पहले स्टैटिस्टिक्स पे बात कर लूँ। स्टैटिस्टिकली पाकिस्तान में तो कोई स्टैटिस्टिक्स मुझे नहीं मिली, लेकिन जो इंटरनेशनल स्टैटिस्टिक्स हैं आबादी का 1 to 2% जो होता है वो इस पे मुश्तमिल होता है। तो 1 to 2% भी इतनी कम परसेंटेज नहीं है कि हम कहें कि ये तो बहुत कम भी लोगों में पाई जाती है। दरअसल ये बीमारी तशख़ीस नहीं की जाती। अगर इसकी प्रॉपर तशख़ीस हो और पर्सनैलिटी की असेसमेंट की जाए, यानी शख्सियत की शख्सियत को देखा जाए, डिटेल में डेप्थ में एनालिसिस की जाए, तो शायद ज़्यादा केसेस में ये डायग्नोस हो। तो इसकी कुछ नुमायाँ ख़ुसूसियात होती हैं जिन लोगों को ये शख्सियती बीमारी होती है। एक तो इनका बहुत ज़्यादा इन्फ्लेटेड सेल्फ इस्टीम होता है। इनको अपना आप हर लिहाज से, हुस्न के लिहाज से, काबिलियत के लिहाज से, सलाहियतों के लिहाज से, माशरे में हैसियत के हिसाब से, दौलत के हिसाब से, हर चीज़ के हिसाब से ये अपने आप को दूसरों से बरतर समझते हैं। ये अपने आप को टॉप लेवल पे समझते हैं, हालांकि हकीकत में ऐसा नहीं होता। एक आम एवरेज आदमी होगा, कोई ऐसी खुसूसी उसमें बात नहीं होगी, कोई तालीमी कारकर्दगी नहीं होगी, पैसा उसके पास ऐसा कोई ख़ास नहीं होगा, कोई उसके पास सोसाइटी में कोई स्पेशल मुकाम नहीं होगा, लेकिन वो अपने आप को दूसरे लोगों से बरतर, एट द हाइट, एट द टॉप समझता होगा और वो दूसरे लोगों को नीच नज़र से देखता है। तो इन लोगों को ये ख़ब्त होता है कि दूसरे लोगों को हमारी इज़्ज़त करनी चाहिए। दूसरे लोग चूँकि हमसे कमतर हैं इसलिए हमें इम्पोर्टेंस दें, हमें ख़ुसूसी तवज्जो दें। और इन लोगों में अगर इनके पास दौलत आ जाए, जिसे नौ दौलतिया कहते हैं, तो फिर तो इन लोगों में दूसरे लोगों के लिए इनके दिलों में नफ़रत पैदा हो जाती है। ये लोग दूसरे लोगों को बर्दाश्त नहीं करते और इनकी एक ख़ुसूसी एक ख़ासियत ये होती है कि ये दूसरे लोगों को एक्सप्लॉइट करते हैं, उनका इस्तेसाल करते हैं, उनके हुकूक गस्ब करते हैं, उनको दबाने की कोशिश करते हैं, उनको सबमिसिव पोजीशन में यानी सप्रेस करने, दबाने की सिचुएशन में लेके आने से इनको दिली सुकून पहुंचता है। ये चूँकि एक शख्सियती बीमारी का शिकार होते हैं और मैंने पहले भी बात की कि शख्सियती बीमारी में लोगों में एक चीज़ एक साथ नहीं होती। तो इन लोगों में पैरानाइड पर्सनैलिटी डिसऑर्डर और स्कीज़ाइड के फीचर्स भी होते हैं। ये दूसरे लोगों पर शक करते हैं, ये समझते हैं कि ये दूसरा इंसान मुझे बड़ा आदमी नहीं समझता, ये मुझे अहमियत नहीं दे रहा, ये मेरी अहमियत को मकाम मुझे नहीं दे रहा। तो ये लोगों पे शक करते हैं, ये लोगों को हकीर नज़रों से देखते हैं। इनके लिए दूसरे लोगों की एहसासात और उनकी फीलिंग्स, उनके जज्बात वो कोई मानी नहीं रखते। इनके लिए सब कुछ मैं, इनकी शख्सियत मैं के इर्द गिर्द घूमती है। जब ये मरीज़ अस्पताल में जाते हैं, जब किसी डॉक्टर के पास पहुंचते हैं, तो इनकी ये डिमांड होती है, ख्वाहिश नहीं डिमांड होती है कि सीनियर मोस्ट डॉक्टर जो है
सीनियर मोस्ट लेवल का जो डॉक्टर है वो मुझे देखे और मुझे खुसूसी तवज्जो दी जाए और मेरा खुसूसी इलाज किया जाए। किसी भी सिलसिले में अगर इनका डॉक्टर के पास जाना हो, समाजी माहौल में ये चाहते हैं कि इनको सबसे इम्पोर्टेंट जगह पे बिठाया जाए, सारे लोग इनके सामने ऐसे हो के बैठें कि उनको ये अंदाज़ा हो कि ये एक इंतहाई अहम शख्स इस वक्त यहाँ पे मौजूद है। नार्सिसस एक ग्रीक मिथोलॉजी में एक कैरेक्टर गुजरा है जो कि पानी में एक शख्स था जो कि पानी में अपने अक्स को देखता था और वो अपने हुस्न की तारीफ़ करता था कि मैं कितना हसीन हूँ। और ये एक स्टोरी है ग्रीक मिथोलॉजी में, ग्रीक यानी जो यूनानी स्टोरीज़ थी उसमें ये एक स्टोरी है कि वो हर वक्त अपने आप को नदी के पानी में अपने अक्स को देखता था और अपने हुस्न की तारीफ़ें करता था और वो इसमें इतना खो गया कि एक दिन वो नदी में गिर के डूब के मर गया। तो ये लोग अपनी ज़ात में गुम हो जाते हैं, ये अपने आप में इतने गुम होते हैं कि उसमें ये गुम हो के अपने आप को बर्बाद कर देते हैं। इनके लोगों के साथ ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं, लोग इनकी इन आदतों की वजह से इनसे दूर रहने की कोशिश करते हैं और ये लोग कोशिश भी करते हैं कि अगर कोई शख्स इनके रास्ते में आने की कोशिश करे, किसी तरह भी इनको ये महसूस हो कि ये शख्स मेरे सामने खड़े होने की कोशिश कर रहा है, हालांकि ऐसा शायद ना भी हो, तो ये उस शख्स को बर्बाद करने के लिए किसी भी लेवल तक जा सकते हैं। ये उनको बेखो बुनियाद निकालने की कोशिश कर सकते हैं। इनमें और एंटी सोशल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स में एक जैसे फीचर्स होते हैं, तो इन लोगों में पैरानॉइड पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के फीचर्स भी होते हैं और स्कीज़ॉइड के भी फीचर्स होते हैं और एंटी सोशल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स के फीचर्स भी होते हैं। ये एक क्लस्टर होता है, यानी ये मिल के मुख्तलिफ पर्सनैलिटी शख्सी बीमारियों का एक मजमूआ बन के नार्सिसिस्टिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर, खुद पसंद नार्सिसिस, अपनी ज़ात को सब कुछ समझने वाले लोग, तो ये बड़ी ख़तरनाक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है। ये अगर किसी इदारे का सरबराह हो तो उस इदारे के जो मुलाज़मीन होते हैं, जो उसके सबऑर्डिनेट्स होते हैं, उनका ये सत्यानाश कर देता है, उनका बेड़ा गर्क कर देता है, उनका जीना हराम कर देता है, उनकी रोज़ी रोटी पे लात मार देता है। घर में अपने बच्चों के साथ, अपने औलाद के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ इसी तरह का सलूक करता है। ये शख्स दूसरों के लिए ज़हर कातिल होता है, ये इंसानों का दुश्मन होता है। इस इंसान के लिए दुनिया में, कायनात में सब कुछ उसकी ज़ात है, उसकी ज़ात से बढ़ के कुछ नहीं है। तो अगरचे इस पे कोई मज़हबी बात नहीं मौजूद हमारी किताबों में, लेकिन मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि जिस शख्स को नार्सिसिस्टिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर होता है, यानी नरगिसियत की बीमारी होती है, तो वो नाऊज़ु बिल्लाह शायद अल्लाह पाक की ज़ात से भी अपने आप को ऊपर समझते हैं। तो ये बड़े ख़तरनाक लोग होते हैं, ये इंसानों की जज्बात और एहसासात को कुचल के रख देने वाले लोग होते हैं और ये दूसरे इंसानों को कीड़े मकोड़ों की नज़र से देखते हैं कि ये शख्स, ये लोग जो मेरे इर्द गिर्द हैं, ये सब कीड़े मकोड़े हैं और इनको मुझे अपने पैरों तले रोन देना चाहिए। ये इस काबिल हैं कि मैं इनको रोन डालूं, इनको जीने का कोई हक नहीं है। अगर दुनिया में किसी चीज़ पे हक है तो सिर्फ मेरा है। तो आप सोचें कि अगर किसी शख्स को इस किस्म की पर्सनैलिटी हो तो उसके साथ उस माशरे में लोग कैसे वक्त गुजारेंगे, कैसे गुजारा करेंगे और उसके साथ दूसरे लोग किस तरह जिएंगे, उसके साथ ऑफिस में, घर में, माशरे में, जहाँ पे भी ये जाएंगे तो ये दूसरे लोगों के लिए अज़ाब बन जाते हैं और उनकी इस पर्सनैलिटी की वजह से ये लोग दूसरे लोगों को अपने से दूर फेंक देते हैं। लोग इनसे पनाह मांगते हैं, अल्लाह की पनाह मांगते हैं। लोगों को पता चल जाता है कि इस शख्स की ईगो इतनी बड़ी है, इसकी खुदी जो हम अपने आप को, जो अपनी ज़ात को कुछ समझते हैं, वो इतनी बड़ी है, अपने आप से भी बड़ी है, सबसे बड़ी है। तो कोई भी इंसान ऐसे इंसान के करीब नहीं जाना चाहता। लेकिन वो लोग जो इनके दायरे में इनके साथ फंसे हुए होते हैं लाइफ पार्टनर के तौर पे, सबऑर्डिनेट्स के तौर पे, यानी जो कि इनके मुलाजिमीन होते हैं या वो लोग जो इनके इन्फ्लुएंस में होते हैं,
ان کی زندگی یہ زندہ جہنم بنا دیتے ہیں، یعنی دنیا میں ان کی زندگی جہنم بنا دیتے ہیں۔ تو یہ ایک انتہائی خطرناک شخصی بیماری ہے، اور 1 to 2% آپ کو لگتا ہوگا کہ شاید بہت کم ہے، لیکن یہ بھی بہت زیادہ پرسنٹیج ہے۔ اور یہ چونکہ یہ لوگ ڈائگنوز نہیں ہو پاتے، ان کو لوگ مینیا کے ساتھ یعنی بائی پولر افیکٹو ڈس آرڈر کے ساتھ مس ڈائگنوز کر جاتے ہیں، یا اسکیزوئڈ پیرانوئڈ پرسنالٹی کے ساتھ کنفیوز کر کے مس ڈائگنوز کر جاتے ہیں۔ ان کو ڈائگنوز کرنا تھوڑا سا ٹرکی کام ہوتا ہے۔ اچھا، ان کے اپنے اس بیہیویئر کی وجہ سے جب مجھے یہ میری ایک سوچ ہوگی کہ میں دنیا کا اہم ترین انسان ہوں، تو پھر مجھے توجہ چاہیے، اور مجھے وہ توجہ نہ ملے تو مجھے غصہ آئے گا۔ تو یہ ہر وقت غصے میں رہتے ہیں، یہ اریٹیبل محسوس کرتے ہیں، ان کو ہر وقت انگزائٹی ہوتی ہے، ان کو شدید ڈپریشن ہوتی ہے۔ کلینکلی یہ پریزنٹ کرتے ہیں ڈپریشن اور انگزائٹی کے ساتھ۔ آپ کو آ کے کہیں گے ڈاکٹر صاحب میں دیکھیں میری اتنی بڑی حیثیت ہے، میں ایسا کمال کا آدمی ہوں، میرے اندر صلاحیتیں ہیں، میں ایک بہت بڑا رائٹر ہوں، میں بہت بڑا ادیب ہوں، میں بہت بڑا فلاسفر ہوں، لیکن لوگ میری عزت نہیں کرتے، معاشرے میں میرا کوئی مقام نہیں ہے۔ تو یہ لوگ اپنے آپ کو بہت میزریبل محسوس کرتے ہیں۔ تو جب یہ ہمارے پاس آتے ہیں بدقسمتی سے، تو یہ ڈپریشن، انگزائٹی اور ان چیزوں کے ساتھ پریزنٹ ہوتے ہیں۔ تو اگر سائیکیٹرسٹ ڈیپلی ان کو انالائز نہ کرے، اور ان کی پرسنالٹی کو، ان کی ہسٹری کو، ان کی فیملی ہسٹری کو، ان کی لائف سٹوری کے اوپر غور نہ کرے، تو وہ مس کر جاتا ہے کہ یہ تو شاید ڈپریشن ہے، اور یا شاید مینک ایپیسوڈ میں ہے۔ لیکن جب ڈیپتھ میں پرسنالٹی کو دیکھا جاتا ہے تو پتہ لگتا ہے کہ یہ شخص نارسسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر کا شکار ہے۔ بدقسمتی سے ان کا علاج ممکن نہیں ہوتا۔ ان کی ڈپریشن، انگزائٹی اور ان پرابلمس کا علاج تو ہم کر سکتے ہیں، لیکن ان کے اندر کی جو نرگسیت ہوتی ہے، جو ان کے اندر کی جو خود کی امپورٹنس ہوتی ہے، جو انفلیٹڈ یعنی بہت پھولا ہوا، جو اپنے آپ کو کچھ سمجھنے والا جو کانسیپٹ ہوتا ہے، اس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ سائیکو تھراپیز ان پہ اثر نہیں کرتی، کوگنیٹو بیہیویئر تھراپیز، سائیکو ڈائنامک سائیکو تھراپیز ان کے ساتھ کی جاتی ہیں، لیکن وہ بھی کچھ زیادہ افیکٹو نہیں ہوتی۔ ان کی کاز جو ہے یہ بایولوجیکل بھی ہو سکتی ہے کہ یہ جینیٹیکلی انہیرٹ کرتے ہیں، لائف میں انہوں نے کچھ ایسے حادثات سے گزرے ہوئے ہوتے ہیں کہ جس میں ان کو کسی ذہنی تناؤ یا دباؤ کا یہ شکار رہے ہوتے ہیں۔ ان کی جو یعنی وجوہات کوئی اسپیسیفک کسی کو معلوم نہیں ہیں۔ میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، اس لیے کہ ایک بڑا اسپیسیفک پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے۔ ہمارے معاشرے میں اس قسم کے لوگ بہت آپ کو اپنے ارد گرد نظر آئیں گے۔ مجھے یہ الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے، یہ ذرا غیر تہذیبی الفاظ ہیں، نان پروفیشنل الفاظ ہیں، لیکن عام طور پر لوگ کہتے ہیں کہ 2% کا آدمی نہیں، لیکن اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے۔ تو جب کوئی شخص کسی کے بارے میں یہ الفاظ استعمال کر رہا ہوتا ہے فرسٹریٹ ہو کے، تنگ آ کے، کہ یہ انسان 2% کا نہیں ہے، لیکن وہ اپنے آپ کو اتنی بڑی چیز سمجھتا ہے، تو آپ سمجھ جائیں کہ اس شخص کا جو یہ اظہار اس طرح کر رہا ہے کسی انسان کے بارے میں، اس کا ٹکراؤ نارسسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر کے شخص کے ساتھ یقیناً ہوا ہے، یا یہ شخص خود بھی نارسسسٹک ہو سکتا ہے۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ یہ جو دوسروں کو کہتا ہے کہ یہ 2% کا آدمی نہیں ہے، تو یہ خود بھی نارسسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر کا شکار ہو سکتا ہے۔ تو یہ ایک انتہائی دلچسپ ذہنی بیماری ہے، اور میں تو دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک اس بیماری سے ہر انسان کو بچائے، اس لیے کہ اگر کوئی ذات ہے کہ جس پہ ساری چیزیں فٹ آتی ہیں، کہ وہ جو ہر چیز کا مالک اور خالق ہے، اور ساری دنیا اور کائنات اور ہر چیز سے بڑھ کے ہے، وہ اللہ پاک کی ذات ہے، تو یہ شخص تو یہ لوگ تو شاید، مطلب میں کوئی مذہبی بات نہیں کرنا چاہتا، یہ لوگ شاید ایمان سے بھی گزرے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، اس لیے کہ یہ کسی کو کچھ نہیں سمجھتے۔ تو اللہ پاک اس بیماری سے ہر انسان کو بچائے، اور اگر آپ کو اپنے ارد گرد اس قسم کا کوئی انسان نظر آئے تو پہلے تو اس سے بچنے کی کوشش کریں، اور اگر آپ کا فیملی ممبر ہے اور آپ مجبور ہیں کہ آپ نے اسے اس کا کچھ نہ کچھ کرنا ہے، تو کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس لے کے جائیں۔
شاید سائیکیٹرسٹ اس کی کچھ بنیادی بیماریوں کا علاج کر سکے. جہاں تک اس کی نارسسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر کا ہے وہ شاید میں نہیں کہہ سکتا کہ اس کا کوئی علاج کر سکتا ہے کوئی سائیکیٹرسٹ. اور اگر آپ کو خود ایسا لگتا ہے میری یہ ویڈیو دیکھ کے، تو سب سے پہلے تو اگر آپ خود نارسسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر کا سفر کر رہے ہیں، آپ کو یہ بیماری ہے، تو سب سے پہلے تو آپ مجھے بد دعائیں اور شاید میرے لیے بری زبان استعمال کریں گے کہ اس ڈاکٹر کو دیکھو، یہ کیا جانتا ہے کہ ایک اہم انسان کیا ہوتا ہے، اس ڈاکٹر کی اوقات کیا ہے کہ یہ اس قسم کی بات کر رہا ہے. تو نارسسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر کا آدمی تو پہلے کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس جائے گا نہیں. اس کو تو یہ لگتا ہے کہ یہ سائیکیٹرسٹ کی اوقات کیا ہے کہ وہ میری تشخیص کرے. تو یہ آج کا ایک انٹرسٹنگ ٹاپک تھا، میرے ذہن میں تھا کہ میں اس پہ کسی دن آپ سے بات کروں گا. آج مجھے تھوڑا سا ٹائم مل گیا، گھر جانے سے پہلے میں نے کہا چلو اس پہ بات کر لیتا ہوں. تو یہ میں آپ کی نالج میں لانے کے لیے اس پرسنالٹی ڈس آرڈر پہ بات کی ہے. اللہ آپ کا کسی نارسسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر کے آدمی کے ساتھ سامنا نہ ہی کرے تو بہتر ہوگا، اور اگر کوئی ہو تو اسے سائیکیٹرسٹ کی طرف لے جانے کی کوشش کریں. کل میں انشاءاللہ کسی اور ٹاپک پہ آپ لوگوں کے ساتھ بات کروں گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ضرور کمنٹ کریں، اور برائے مہربانی میری ویڈیوز پوری دیکھا کریں، اس لیے کہ میں بہت دل لگا کے، بہت اپنے دل کا خلوص ڈال کے یہ ویڈیوز بناتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کے علم میں اضافہ ہو اور میں کچھ آپ کو نئی بات بتا سکوں. تو اگر آپ کے کوئی سوال ہیں تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے اجازت چاہیے. اپنے دل و دماغ، اپنی روح، اپنی جان، اپنے صحت، ہر چیز کا خیال رکھیں. یہ سب امانتیں ہیں ہمارے پاس، اور اللہ سے دعا مانگے کہ اللہ پاک آپ کو کسی ایسی بیماری کا شکار نہ کرے کہ جس کا علاج نہ ہو. اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. میں آپ لوگوں کی خدمت میں جب بھی مجھے موقع ملا، میں روزانہ کوئی نہ کوئی ویڈیو میں کوئی نہ کوئی انفارمیشن لے کر حاضر ہوں گا. تو اجازت چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.